This message carries the heart of God, a call to turn from sin and receive life. We hear the voice of God through His servant, Pastor Nazir M. Guri. अगर मैं तेरे ख्यालों को जो मेरे बारे हैं, जो आपके बारे हैं, जब खुदा का कलाम सुने तो सोचे ये मेरे लिए है, और क्या करें जब कलाम सुने कि ये जो कलाम हो रहा है तो खुदा मेरे लिए गल कर रहा है, क्योंकि मैंने ये सुना है, मैंने गाया है, मैं गल खुदा दी सुनागा जद करेगा। जब आपने अपने मुंह से ये बोला है तो फिर कलाम को सुनिए। ये सुनिए बाइबल मुकद्दस क्या फरमाती है। खुदा के ख्याल आपके लिए बहुत बड़े हैं, खुदा के मंसूबे आपके लिए बहुत बड़े हैं। पहला मंसूबा है कि खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता, और क्या चाहता है, चूंकि हर इंसान गुनाह में है, हर गुनाह में पैदा होता है इंसान, एक इस में इसकी जिबिल्लत में गुनाह ही है, लेकिन खुदा चाहता है गुनाह इंसान के लिए मौत है, लेकिन खुदा चाहता है कि लोग मौत में ना जाएं, लोग जहन्नम में ना जाएं, लोग हलाकत में ना जाएं, क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है। तो मौत से बचाने के लिए खुदा ने जो हमारे लिए एक सबसे बड़ा मंसूबा बनाया है वो तौबा का है, वो तौबा का है। और तौबा के बगैर कोई शख्स खुदा के करीब नहीं जा सकता, कोई इंसान खुदा के करीब नहीं जा सकता। ये तौबा ही एक हिस्सा है जिसके लिए यीशु मसीह ने सलीब पर भी ऐलान कर दिया, सलीब पर भी सबूत कर दिया कि तौबा के बगैर कोई शख्स मरते दम तक भी, जिस तरह डाकू यीशु के साथ मसरूफ था, एक दाएं और एक बाएं, लेकिन जब दाएं वाले डाकू ने इकरार कर लिया, तौबा कर ली, माफ़ी मांग ली, इकरार कर लिया, तो फिर क्या हुआ, खुदा ने ये सुना आज तो मेरे साथ फरदौस में होगा। कैसे? उसे मान लिया, उसने दूसरे को कहा अरे हम तो अपने गुनाह की सज़ा पा रहे हैं, हमारे गुनाह की वजह से हम ये हैं। लेकिन यीशु मसीह के बारे उसकी सोच एकदम बदल गई, एकदम वो तब्दील हो गया। एक डकैत, एक कातिल शख्स, एक बागी शख्स मरते हुए सलीब पर भी यीशु मसीह को देखकर वो बदल गया। कैसे बदला, कैसे तब्दील हुआ? मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, आपको दुनिया को कोई चीज़ बदल नहीं सकती, आपको दुनिया की कोई चीज़ बदल नहीं सकती। आपकी ज़िंदगी को, आपकी सोचों को, आपके ख्यालों को अगर बदल सकती है तो एक ही है, और वो है गुनाह से तौबा। तौबा के बगैर इंसान की ज़िंदगी, पढ़ने से तौबा नहीं होती, याद रखें, ना पढ़ने से होती है। मैंने अपनी ज़िंदगी में तौबा के अमल को बहुत दफ़ा पढ़ा। ये तौबा पढ़ने के मैं ख़िलाफ़ नहीं हूँ, लेकिन तौबा पढ़ने से नहीं है, तौबा होती है करने से। करना क्या होता है? तब्दील होना, बदल जाना। खुदा का ये मंसूबा है, बस अपने गुनाह से तौबा करो, तब्दील हो, जो आपकी सोच बदल जाए, आपके ख्याल बदल जाए, आपके मंसूबे बदल जाएं, आपकी राहें बदल जाएं, आपका जीवन बदल जाए, आपकी गुफ्तगू बदल जाए, आपकी ज़बान बदल जाए, हो जो कुछ भी खुदा के कलाम के मुताबिक है यीशु के नाम से वो सारा ही बदल जाए। ये खुदा जाए, तब्दीली को चाहता है। तब्दीली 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 तौबा का नाम है। तौबा पढ़ने से नहीं होता, बल्कि तब्दील होने से होता है। ये बात निकोदेमुस की समझ में भी ना आई। यीशु के सामने आकर तारीफ कर रहा था। हो सकता है हमारी ज़िंदगी भी ऐसी हो, आप भी चर्च में जाकर खुदा की तारीफ या दुआ में करते होंगे, लेकिन आपका जीवन अभी तक दुआ करने के से भी नहीं बदला। आपको चर्च जाने से भी नहीं लोग बदले, आपके इबादत करने से भी लोग नहीं बदले। और ये सिर्फ चर्च की बात नहीं कर रहा, दुनिया में जितने लोग भी अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए जितनी भी दुआ करते हैं, जितनी भी इबादतें करते हैं, उस वक्त तक वो सारी इबादतें बेकार हैं जब तक कोई शख्स पुरानी ज़िंदगी से निकल कर नई ज़िंदगी में नहीं आता। और वो तौबा है जो इंसान को पुरानी ज़िंदगी से निकाल कर नई ज़िंदगी में ले आती है। किस तरह? सुनिए, निकोदेमुस की बात कर रहा हूँ, यीशु की तारीफ़ कर रहा था। तारीफ़ करना यीशु मसीह के लिए काफ़ी नहीं होता कि अगर हम दुआ कर रहे थे बढ़ाए नहीं दी, ये काफ़ी नहीं है। बाइबल क्या कहती है? अगर आप गुनाह के अंदर रहकर परस्तिश करते हैं, इबादत करते हैं, तो आपकी सारी की सारी इबादत गुनाह गिनी जाती है, सारी की सारी
اور بائبل مقدس میں تیسرا حکم ہے تو خدا کا نام بے فائدہ. اگر آپ سوچیں گے دیکھیں گے اگر آپ خود توبہ کے بغیر تبدیل ہونے کے بعد جتنی بھی عبادت کریں گے جتنی بھی نماز پڑھیں گے جتنے بھی جو کچھ کریں گے اس کا فائدہ نہیں ہوگا, بے فائدہ ہے آپ کی زندگی کے لیے. کیونکہ وہ زندگی جس میں آپ ہیں وہ آپ کو بدل نہیں رہی, آپ کو تبدیل نہیں کر رہی. اسی طرح نیکودیمس ایک یہودی تھا, صرف یہودی نہ تھا وہ یہودیوں کا عالم بھی تھا. اتنا علم رکھنے کے باوجود بھی, عالم ہونے کے باوجود بھی, عالم لوگ جو ہوتے ہیں وہ ہمیشہ صرف اپنے مذہب کے نہیں ہوتے, دوسروں کے مذہب کو بھی جانتے ہیں. میں تو کوئی عالم نہیں, لیکن مجھے بہت سے مذہب کے بارے پتہ ہے, اسٹڈی میں نے کرتا ہوں. کیوں؟ ایک کلام سنانے والے کو آگ میں یہ باتیں سیکھنی ہوتی ہیں, اور یہ سب کچھ سیکھنے کے باوجود بھی اگر میں تبدیل نہیں ہوتا, اگر میں سب کچھ بھی, بائبل کیا کہتی ہے, اگر مجھے ساری دنیا کا علم حاصل ہو جائے یہاں تک کہ میری زندگی میں بڑے بڑے معجزے شروع ہو جائیں, فرشتوں کی زبان میں بولنے شروع کر دوں, ایسی دعا کروں جیسے فرشتے کر رہے ہیں, لیکن میری زندگی کے اندر اگر تبدیلی نہیں ہے, گناہ سے چھوٹا نہیں ہو, گناہ سے نکلا نہیں ہو, تو ابھی تک موت کی حالت میں ہے, موت کی حالت میں ہے. اور یہ سمجھ آ گئی کہ یہ ساری باتیں جو مذہبی باتیں ہیں جن میں ہم زندگی گزارتے ہیں, ہو سکتا ہے ہم یہاں پر بیٹھیں یا اس کلام کو سنتے ہوئے ہم کسی بھی عقیدے میں ہو سکتے ہیں, کسی بھی مذہب میں ہو سکتے ہیں. یاد رکھیں بائبل مقدس کیا کہتی ہے, مذہب کوئی بری چیز نہیں ہے, مذہب کوئی بری چیز نہیں ہے. مذہب کی رسم و رواج جو کرتے ہیں مذہب کے اندر رہ کر کرنے پڑتے ہیں, لیکن یہ ساری چیزیں ہماری نجات نہیں ہیں, یہ ساری چیزیں ہماری نجات نہیں ہیں. اگر میں مذہب کی ساری رسمیں ادا کر لوں, ایک شخص یسوع مسیح کے پاس آیا, وہ یہودی تھا اور کہنے لگا خداوند میں تو شریعت کو پورا کر رہا ہوں, میں تو یہ بھی کرتا ہوں. اس نے اپنی ساری رسمیں یسوع کے سامنے گن کر بتا دیں. اب کیا کہتے ہیں, اب مجھ میں کس چیز کی کمی ہے؟ اس کا یہ مطلب تھا کہ میری اس رسم و رواج جو میں مذہبی طور پر کرتا ہوں میری تعریف کی جائے. یہ جو ہم کسی بھی عقیدے اور مذہب کے اندر رہ کر ان کو پورا کرتے ہیں, اچھا کرتے ہیں, لیکن ہو سکتا ہے کہ آپ یہ اس بات پر ہوں کہ میری لوگ تعریف کریں, لیکن یسوع مسیح نے اس کی تعریف نہ کی, کوئی تعریف نہ کی. یسوع کہا پھر بھی تجھ میں کمی ہے, اب سمجھے کہ سب کچھ کرنے کے باوجود بھی, اور وہ کمی کیا تھی؟ سنیے وہ کیا کمی تھی. بائبل کیا کہتی ہے, ہمیں بائبل کیا سکھاتی ہے؟ وہ سکھاتی ہے سب کچھ بھی ہم کر لیتے ہیں, اگر آپ اس خدا کا جو پیغام ہے اس ایمان پر کھڑے نہیں ہیں, اگر سب چیزیں بھی کرتے ہیں تو خدا کا حکم نہیں مان رہے, آپ ابھی کی زندگی تبدیل زندگی نہیں ہوئی, آپ سب کچھ بھی کر لیتے ہیں. یسوع نے کہا تجھ میں ابھی کمی ہے, ایک بات کی کمی ہے, اور وہ کیا ہے؟ ارے ایسا کر, یسوع مسیح اس کو دیکھ لیا کیا کرنا چاہتا ہے. وہ بڑا دولت مند تھا. یسوع کی تعریف تو اپنے منہ کر رہی ہے, اور میں نے دسنا چاہتا ٹھیک ہے تو سب کچھ کرتا ہے, لیکن تجھ میں کمی ہے. کیا؟ تو دینے والا شخص نہیں ہے. کیوں؟ یہ بھی ایک گناہ ہے. وہ گناہ قائن کا گناہ تھا. قائن اس گناہ کی وجہ سے پکڑا گیا, اس گناہ کی وجہ سے. ارے ہم سب کچھ کرتے ہیں, لیکن آپ کی زندگی میں یہ نہیں ہے. یہ بھی زندگی کا وہ حصہ ہے جس سے ہمیں توبہ کرنے کی ضرورت ہے.